बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे। अल्लाह करीम आपको सदा शाद और आबाद रखे, आमीन सुमा आमीन। तो यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है जी मेरा मनी प्लांट। ये मेरा मनी प्लांट जो है, ये पौधा छोटा सा था, ये मुझे इतना पसंद है, इतना मेरा ये लाडला सा पौधा है ना कि बस मैं क्या करूँ। और ये दो इसमें से ही एक शाख लेके मैंने छोटी में डाल दिया था, ये छोटी टोकरी में डाल दी थी और साथ में मैंने इसको पानी देना शुरू कर दिया था। आप बिलीव करें कि ये बिल्कुल ख़त्म हो गया था, लेकिन फिर मैं इसको पानी देती रही और फिर उसके ऊपर खुद से पत्ते आ गए और माशाल्लाह वो जो है ना दोबारा से पत्ते उस पे उगना शुरू हो गए। तो इस पौधे को देख के मुझे याद आ रहा था वो जो मियाँ वाली में वाक़या हुआ है, जिस सफ़ाक बाप ने, जिस जालिम बाप ने, जिसके सीने में दिल नहीं, पता नहीं क्या चीज़ है, जिसने अपने ही हाथों से अपनी बहुत छोटी सी मासूम सी बच्ची को, जो अभी कुछ ही दिनों की थी, कुछ हफ्तों की थी, उसको गोलियां मार के तो उसको ख़त्म कर दिया, कत्ल कर दिया। और उसको इतना भी ख्याल नहीं आया कि इतनी मासूम सी बच्ची, अगर वो बच्ची बड़ी होती या कुछ तो फिर भी बंदा सोचता है कि चलो, लेकिन इतनी छोटी मासूम बच्ची के जिसको अभी जिसने होश भी नहीं संभाला, जिसने आंखें भी पूरी तरह नहीं खोली, और उसने उसके मार के ख़त्म करके उसके सीने में इतनी गोलियां उतारी और उसको ख़त्म कर दिया। अगर वो पहले उसने उसको उठा के ज़मीन पे पटका और उसके बाद उसने उसको गोलियां मार के बिल्कुल ख़त्म कर दिया। और अभी तक वो जेल में है और उसके बारे में कोई मतलब जो हतमी फैसला नहीं हुआ। सुनने में तो ये भी आया है कि उसने कहा है कि मुझे अब नहीं जीना, मुझे फांसी दे दी जाए। तो मेरे ख़्याल में कि तो उसको फांसी जो है ना वो देनी ही चाहिए और सरेआम देनी चाहिए, क्योंकि कहने में ये भी बात आ रही है, मुख्तलिफ़ बयानात जो सोशल मीडिया पे फैल रहे हैं कि मतलब कुछ लोगों के कहने के मुताबिक कि उसने ये भी बयान दिया है कि शायद उसकी ज़हनी हालत जो है वो ठीक नहीं है। लेकिन ज़हनी हालत जब इस किस्म की सारी चीज़ें होती हैं, तो जब ज़हनी हालत ठीक नहीं होती तो उसमें बस जो हमेशा जो है वो बेटियों को ही या बीवियों को ही क्यों जो है ना वो निशाना बनती हैं, या बहुएं निशाना बनती हैं। तो ये क्यों होता है जिनकी ज़हनी हालत ठीक नहीं होती, तो और फिर या फिर उनको बदकिरदार कह दिया जाता है और उनकी ज़िंदगी का फ़ैसला कर दिया जाता है। ये कौन सा कानून है? ये रियासत मदीना जिसका इमरान ख़ान ने ख्वाब देखा है कि वो उसे रियासत मदीना बना के वो रहेंगे, जो कि वो इंशाल्लाह बना के रहेंगे। लेकिन ये रियासत मदीना में 100 साल पहले अगर पिछले सालों में चले जाएँ तो आपको पता है कि वहाँ पे बेटियों के साथ ये ज़िंदा होते ही बेटियों को ज़िंदा दरगोर कर दिया जाता था और उनको उनका कोई हक़ नहीं मिला था। लेकिन जब मेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में आए तो बेटियों को पूरे कानून, पूरे हकूक़ मिले और पता चला कि बेटी भी जो है ना उसका भी कोई मुकाम है, कोई उसकी अहमियत है, कोई उसकी वैल्यू है। तो रियासत मदीना अगर ये पाकिस्तान बनेगा तो इसमें भी ऐसे कानून होने चाहिए जिनसे पता चले कि ये रियासत मदीना है, यहाँ पे इस्लामी कानून चलता है। जान का बदला तो जान ही होती है ना, और अगर किसी ने अपनी बेटी की जान ली है तो उसका बदला भी जो है उसके जान ही होनी चाहिए, क्योंकि इस्लाम में तो यही है ना कि जान का बदला जान, माल का बदला माल। तो अभी आ रहा है कि उसने ये भी कहा है कि शायद वो उसकी अपनी औलाद ही नहीं। किस कदर बेगैरती है ये, और किस कदर मतलब हद है यार, हद है कि जब आपने इतना बड़ा जुर्म किया है तो उसको छुपाने के लिए उसने अपनी बीवी की जान तो उसने खोई है, और उसने अपनी बीवी की इज़्ज़त जो है वो भी दांव पे लगा दी है कि ये हद है। कसम से इट इज़ स्पीचलेस, बंदा कुछ नहीं कह सकता कि ऐसे लोग कितने आगे चले जाते हैं। उनको ये भी एहसास नहीं रहता कि यार इज़्ज़त क्या चीज़ है, या हमें हम गिर जब कोई गिरता है ना तो वो कितना डाउन चला जाता है कि उसे ख़ुद भी एहसास नहीं होता कि उसे ये सब कुछ करने की मतलब इख़्लाक़ियात जो है ना वो बिल्कुल इजाज़त नहीं देते कि इतना बड़ा तुमने जुर्म किया और अब उस जुर्म पे पर्दापोशी तो नहीं हो सकती। जो मर्ज़ी हो जाए, जितने मर्ज़ी वो फ़ज़ूल बातें कर ले, फ़ज़ूल कहानियाँ जितनी चाहता है वो गढ़ सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है।
اور اس کی جو پنش ہے، جو اس کی سزا ہے وہ یہی ہونی چاہیے کہ جان کا بدلہ جان ہے، اور اس کو پھانسی ہی کی سزا ہونی چاہیے، اور اس کی بیوی کو کسی صورت اسے معاف نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اتنی معصوم بچی جو ابھی بولنے کے قابل نہیں تھی، جس کو ابھی پوری طرح جس نے آنکھیں نہیں کھولی تھی، اس کو اس طرح سے بے دردی سے اس نے قتل کر دیا، تو اس کی ماں کو بالکل بھی میرے خیال کے مطابق، بلکہ میرے نہیں پوری قوم کے خیال کے مطابق میں اس کو بالکل معاف نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ وہ اس قابل نہیں ہے کہ اس کو معاف کیا جائے۔ دوسری بات یہ کہ اگر ایسا ہوا، اس کو معاف کیا، تو بہت سارے لوگوں کے جو ہے نا وہ دیدہ دلیری آئے گی، بہت سارے لوگوں معاشرہ اس طرح سے خراب ہوتا ہے، اور آپ ایسا نہیں کر سکتے کہ کسی کو اتنے بڑے جرم کی بس تھوڑی سی پنشمنٹ ہو اور تھوڑا سا سزا ملے، اور لوگوں کو، کیونکہ یہ ان کو لوگوں کو سبق ملنا چاہیے کہ ایسا دوبارہ نہیں کرنا۔ اچھا جی، ساتھ ہی ساتھ میں بنا رہی تھی یہ بہت مزیدار سی فروٹ چاٹ، اور یہ فروٹ چاٹ اتنی مطلب ہیلدی، ظاہری بات ہے کہ سارے فروٹ ہی فروٹ ہیں، کوئی اس میں میں نے ایکسٹرا سم ٹائم لوگ وہ کریم چاٹ بناتے ہیں، کریم ڈال کے فروٹ چاٹ، تو مجھے وہ پسند نہیں، میں یہ بناتی ہوں۔ بس اس میں آپ نے چنے تھوڑے سے ڈال دینے ہیں، 1-2 ایپل ڈال دیں، جو بھی فروٹ آپ کے پاس پڑا ہوا ہے سارے فروٹ لے کے کاٹ لیں، اور آپ نے فریش اورنجز اگر آپ کے پاس ہے تو وہ ضرور کاٹ کے ڈالیے گا، مطلب ان کا جوس جو ہے نا وہ اس کے اندر نچوڑیے گا، اور اس میں تھوڑا سا آپ نے 1 یا 1.5 ٹی اسپون جو ہے وہ شوگر ڈال دیں، تھوڑا سا آپ نے نمک اس کے اندر مکس کرنا ہے، اور تھوڑا سا چاٹ مسالہ جو ہے نا 1 ٹی اسپون جو ہے آپ نے چاٹ مسالہ ڈالنا ہے، تو اتنی، اور اس کے اندر جو ہے نا اورنج جوس جو ایک تو آپ نے فریش ڈالنا ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی آپ نے ڈبے والا اگر آپ کے پاس ہے تو وہ بھی آپ نے اس کے اندر جو ہے نا وہ مکس کر دینا ہے، ڈال دینا ہے، اور جوس تھوڑا سا زیادہ رکھنا ہے، جوس کی کوانٹٹی تھوڑی سی زیادہ رکھنی ہے۔ کھجوریں بھی اگر آپ کے پاس ہو تو ضرور کاٹ کے اس میں ڈالیے گا، تھوڑے سے نٹس بھی کاٹ کے ڈال دیجیے گا، جو بھی فروٹ ہیں آپ کے پاس، جو ڈرائی نٹس ہیں آپ کے پاس، سارا کچھ کاٹ کے ڈال دیں، اور اس کے ساتھ اورنج جوس فریش ڈالیں، تھوڑا سا نمک ڈالیں، تھوڑی سی کالی مرچ ڈالیں، تھوڑا سا چاٹ مسالہ ڈالیں، اور اس کے ساتھ تھوڑی سی شوگر مکس کر دیں، اتنا مزے کا آپ کا یہ فروٹ چاٹ ریڈی ہو جائے گا، جتنا مرضی کھائیں، کوئی ٹینشن نہیں ہے کہ بندہ موٹا ہوگا، کوئی ٹینشن نہیں ہے کہ اس کا کوئی نقصان ہوگا۔ یہ ہیلدی ورژن میں بہت ہی مزیدار سی آپ کی فروٹ چاٹ ریڈی ہو جاتی ہے۔ تھوڑی دیر اس کو بنا کے رکھ دیں تاکہ جوس اچھی طرح سے فروٹس کے اندر چلا جائے، تے تانوں اتنا مزہ آئے گا کہ تسی اپنی انگلیاں چٹتے رہو گے۔ اچھا جی، چونکہ میں پہلے بڑی ہی ثقیل سی گفتگو کر رہی تھی، تو میرا دل کر رہا تھا کہ تھوڑی ہلکی پھلکی گفتگو ہو، ہلکی پھلکی سی۔ اچھا، آج فروٹ چاٹ کا مقصد بھی یہ تھا کہ آج پورا دن میں نے سوچا کہ یار آج تھوڑی سی وہ کیا ہونا چاہیے، تھوڑا سا ڈائٹنگ ڈے ہونا چاہیے، تو میں کتا ڈائٹنگ ڈے میں سوچا کہ آج فروٹ چاٹ جو ہے نا وہ بنا کے زیادہ کھانی ہے، تو جناب میں نے بنائی تھی فروٹ چاٹ، اور اتنی مزے کی بنی تھی کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی، بہت ہی مزے کی بنی تھی۔ آپ ایک دفعہ بنائیے تو آپ کو بہت اچھی لگے گی، بہت انجوائے کریں گے آپ۔ اسی کے ساتھ جناب آج کا میرا ولاگ تھا یہاں تک، اگر آپ کو اچھا لگے تو اس کو لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا، اور سبسکرائب بھی کیجیے گا۔ انشاء اللہ تعالیٰ میں آپ کو ملوں گی نیکسٹ ولاگ میں کسی نئی بات کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔